बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला ने रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली व मिनहुम मन युमिनु बिही व मिनहुम मन ला युमिनु बिही व रब्बुका आलमु बिल मुफ़्सिदीन। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुतमईन रहें इन पे भी जो इस कुरान को मानेंगे और वो भी जो इसको नहीं मानेंगे। ये फसाद करना चाहते हैं और तेरा परवरदिगार इन फसाद पैदा करने वालों से खूब वाकिफ है। ये तुम्हें जुठलाते हैं तो कह दो मेरे लिए मेरा अमल है, तुम्हारे लिए तुम्हारा अमल, तुम पर मेरे अमल की कोई जिम्मेदारी नहीं। यानी सब अलग-अलग अपने अपने अमाल के जिम्मेदार हैं और मुझ पर तुम्हारे अमल की कोई जिम्मेदारी नहीं। तुम इनके दर पे क्यों होते हो जो अंधे और बहरे हो चुके हैं। यानी जो कायनात पर अल्लाह पर गौर नहीं करते, तवज्जो नहीं देते, वो अंधे और बहरे हैं। इनमें वो भी तो है जो तुम्हें कान लगाकर सुनते हैं। फिर क्या बहरों को सुनाओगे ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगरचे वो कुछ नहीं समझते। और इनमें वो भी तो हैं जो पूरी तवज्जो से तुम्हें देखते हैं। फिर क्या अंधों को राह दिखाओगे अगरचे वो कुछ ना देखते हैं। हकीकत यह है कि अल्लाह लोगों पर जरा भी जुल्म नहीं करता, बल्कि लोग खुद अपनी जानों पर जुल्म करते हैं। यानी अल्लाह ताला ने कहा कि जो ईमान नहीं लेकर आएगा, बेहतरीन अमाल नहीं करेगा, तो ये याद रखो कि वो मेरे साथ ज्यादती नहीं करेगा, वो अपनी जात पर ज्यादती करेगा। और इस वक्त ये मस्त हैं, लेकिन उस दिन अल्लाह इन्हें इकट्ठा करेगा। उस दिन महसूस करेंगे कि वो यह दिन की एक घड़ी इनके लिए दुनिया में थी। वो एक दूसरे को पहचान रहे होंगे, गोया अभी मिलकर आए हैं। उस दिन वाज़े हो जाएगा कि फिलवाके सख्त घाटे में कौन है। वो लोग जिन्होंने अल्लाह की मुलाकात को जुठला दिया और राह रास्त पर नहीं आ रहे। हम जिस चीज का इनसे वादा कर रहे हैं उसका कोई हिस्सा ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमको दिखा देंगे। ए पैगंबर, या हम तुमको वफा देंगे और इसके बाद इनसे निपटेंगे। बहरहाल इनको लौटना हमारी ही तरफ है, फिर अल्लाह उस पर गवाह है जो कुछ ये कर रही हैं। उसका कानून यही है कि हर कौम के लिए एक रसूल है, फिर जब उनका रसूल आ जाता है तो उनके दरमियान इंसाफ के साथ फैसला कर दिया जाता है और इन पर कोई जुल्म नहीं किया जाता। इसके जवाब में ये कहते हैं कि तुम लोग सच्चे हो तो हमारे लिए ये वादा कब पूरा होगा। यानी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम आजाद का जिक्र हमसे हर वक्त करते रहते हो, तो जरा ये बताओ, ले आओ ना आजाद, क्यों नहीं लेकर आते। तो अल्लाह ताला ने कहा कि तुम जल्द, आयत नंबर, जी, सूरह यूनुस की आयत नंबर जो है हम 49 पढ़ रहे हैं। 49 सूरह यूनुस की। और इसके यहाँ हर कौम के लिए एक वक्त मुकर्रर है। जब उसका वक्त आ जाता है तो फिर ना एक घड़ी पीछे होते हैं न आगे। इनसे कहो, बताओ कि अगर इसका अजाब तुम पर दिन में आ जाए, तो फिर इनसे कहो कि अगर उनका अजाब तुम पर रात या दिन में किसी वक्त आ पड़े तो क्या करोगे। क्या करोगे। ठीक है, अल्लाह का अजाब अगर आ गया तो उससे बचने की कोशिश कैसे करोगे। आखिर क्या चीज है जिसके भरोसे पर ये मुजरिम जल्दी मचाए हुए हैं। फिर क्या जब आ पड़ेगा उसी वक्त मानोगे। अब मानते हो तुम इसी के लिए जल्दी मचाए हुए। यानी जब हम खुदा की अदालत में पहुंच जाएंगे तब हमें एहसास होगा कि हम समझते थे चलो चलो कोई बात नहीं, क़यामत आएगी तो देखी जाएगी, अभी तो ऐशो इशरत करें। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि जब तुम तुम्हारे सामने खड़ी होगी तो पागलों की तरह अपने सरों को नोचोगे। ये क्या हुआ, जिस चीज को हम जुठलाते थे वो तो हमारे सामने आके खड़ी हो गई। और उस वक्त इन जालिमों से कहा जाएगा कि अब हमेशा के लिए अजाब का मजा चखो, ये उसी का बदला मिल रहा है जो कुछ तुम कमाते थे। वो तुमसे पूछते हैं क्या ये वाकई सच है। कह दो हाँ, मेरे परवरदिगार की कसम ये अटल है और तुम खुदा को आजिज नहीं कर सकते। इस वक्त हर शख्स के पास जिसने जुल्म का इर्तिकाब किया, अगर सब कुछ हो जो जमीन में है, तो अपने आप को बचाने के लिए वो उसको फिदिये में देना चाहेंगे। उस वक्त ये दिल ही दिल में पछताएंगे, ये जब अजाब को अपनी आंखों से देख लेंगे और इनके दरमियान इंसाफ के साथ फैसला कर दिया जाएगा और इन पर कोई जुल्म ना होगा। सुनो, जमीन और आसमान में जो कुछ है सब अल्लाह का है। सुन रखो, अल्लाह का वादा अटल है, मगर अफसोस के इनमें से अक्सर नहीं जानते। हकीकत यह है कि वही जिंदगी देता है, वही मौत देता है और तुम उसी की तरफ लौटाए जाओगे। लोगों, तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम्हारे पास नसीहत आ गई है। जो सीनों में धड़कते हैं इनकी शफा और इनके लिए हिदायत और रहमत है जो मानने वाले हैं। यानी कुरान मजीद को अल्लाह ताला ने कहा कि वो हमारे सीनों के लिए, हमारी सोच के लिए शफा है। इन्हें बताओ है पैगंबर, ये अल्लाह के फजल और उसकी रहमत से आई है, तो चाहिए कि इस पर खुशी मनाए। उससे बेहतर है जो कुछ वो जमा कर रहे हैं।
इनसे पूछो जरा, बताओ तो सही कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए जो रिस्क उतारा था, फिर तुमने उसमें से कुछ को हराम कुछ को हलाल ठहरा लिया। पूछो इसका हुक्म तुम्हें अल्लाह ने दिया था या तुम अल्लाह पर झूठ बांधते। यानी आप, हम इंसानों को कोई अथॉरिटी नहीं कि हम अल्लाह की किसी चीज को अपने लिए हराम करें। उन लोगों का क़यामत के दिन क्या गुमान होगा जो अल्लाह पर झूठ मानते हैं। ये अल्लाह की इनायत है कि उसने हमें मोहलत दे रखी है, वरना इस जसारत पर इनका किस्सा पाक हो जाता। हकीकत यह है कि अल्लाह लोगों पर बड़ा फजल फरमाने वाला है, मगर उनमें से अक्सर शुक्र अदा नहीं करते। तुम इनकी परवाह ना करो ए मोहम्मद, अपना काम किए जाओ, तुम जिस हाल में भी होते हो। और हमने जो कुछ भी नाजिल किया, इसमें कुरान का जो हिस्सा भी पढ़कर सुनाते हो, तुम लोग जो काम भी करते हो, हम उसे देख रहे हैं। एक एक चीज हमारे रजिस्टर में दर्ज होती जा रही है। ठीक है। जिस वक्त तुम जिस वक्त तुम इसमें मशगूल होते हो, हकीकत है कि तेरे परवरदिगार से जरा बराबर कोई चीज छुपी हुई नहीं, ना जमीन में, ना आसमान में, ना जर्रे से छोटी ना बड़ी, मगर वो एक वाज़ेह किताब में दर्ज है। लोगों सुनो, खुदा का पैगंबर और उसके साथी सब अल्लाह के दोस्त है। अच्छा, कल मेरी एक बच्ची है, यंग बच्ची है, वो भी मुझसे कुरान पढ़ती है, बहुत थोड़ा सा, 2-3 लाइनें। तो हम लोगों का जो तस्वुर बनाया जाता है, वो तस्वुर ये बनता है कि बहुत ही खास लोग होते हैं जो चिल्ले काटते हैं, दुनिया को तर्क कर देते हैं, वो खुदा के वली होते हैं, हम ये कहते हैं। लेकिन देखिए, अल्लाह ताला ने कहा कौन खुदा का वली है। इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, जो अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून। अल्लाह के वली कौन है, अल्लाह के दोस्त कौन है? हर वो शख्स जो ईमान लेकर आता है, जो तकवा इख्तियार करता है, पाकीज़गी इख्तियार करता है, वो अल्लाह का वली है, वो अल्लाह का दोस्त है। आप भी, आप में से जो लोग सारी नमाजें पढ़ते हैं, ज़कात देते हैं, खुदा से मोहब्बत करते हैं, खुदा से सरगोशियां करते हैं, वो खुदा का दोस्त है। चाहे वो खातून हो या मर्द हो, अल्लाह उसे अपने करीब रखता है और उसकी इबादतों को कबूल करता है। तो हम लोगों ने वली का तस्वुर भी बिल्कुल गलत बना लिया। चिल्ला करो, वजीफे करो, दुनिया को तर्क करके कोने में बैठ जाओ, किसी से ना मिलो जिलो, ये औलियत नहीं है। वली कौन है? वली वो है, हर वो जो ईमान लेकर आता है सच्चे दिल से और अपने परवरदिगार की फर्मा बरदारी करता है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि इनके लिए ना खौफ होगा ना गमजदा, उनके लिए दुनिया की जिंदगी में भी खुशखबरी है और आखिरत की जिंदगी में भी। ये खुदा की बात है और खुदा की बातों में कोई तब्दीली नहीं हो सकती। यही बड़ी कामयाबी है। ये जो कुछ कह रहे हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इस पर अफसुर्दा न हुआ करें। आए पैगंबर, तमाम इज्जत अल्लाह के लिए है। अला इन्ना लिल्लाहि मन फिस समावाति व मा फिल अर्द। सुनो, जमीन और आसमान की तमाम इज्जत और तमाम जायदाद अल्लाह की है। सब अल्लाह के हैं और अल्लाह के सिवा जिनको ये पुकारते हैं वो शरीकों की पैरवी नहीं करते। हकीकत ये है कि वही अपने महज गुमान की पैरवी करते हैं और निरे अटकल दौड़ाते हैं, यानी अपने गुमान को फॉलो करते हैं, अपनी सोच को फॉलो करते हैं, हकीकत को फॉलो नहीं करते। सुनो, वो अल्लाह ही है जिसने तुम्हारे लिए रात को तारीख बनाया ताकि इसमें आराम करो, दिन को रोशन बनाया ताकि तुम अपनी मुआश की जद्दोजहद करो। इसमें यकीनन उन लोगों के लिए निशानियां हैं जो सुनते हैं। उन्होंने कहा खुदा ने औलाद बना रखी है, वो उससे पाक है कि किसी को अपनी औलाद बनाए। यानी ये मुशरिकीन मक्का ये कहते हैं कि अल्लाह की औलाद है, फरिश्ते खुदा की बेटियां हैं, ये क्यामत के दिन हमारे पास सिफारिश करेंगी हमारी। अल्लाह ने कहा खुदा इस बात से पाक है कि किसी को औलाद बनाए। वो देखिए, सूरह फातिहा से जो मजमून शुरू होता है वो सूरह अखलास पर खत्म होता है और सूरह अखलास पूरे कुरान का मजमुआ है। क्या है? कुल हुवल्लाहु अहद, कह दो वो अल्लाह एक है, अल्लाह समद, अल्लाह बेनियाज है, उसको किसी चीज की जरूरत नहीं। लम यलिद वलम यूलद, ना अल्लाह की कोई औलाद है ना अल्लाह के कोई माँ बाप है। वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद, और अरबों साल इस दुनिया को बने हुए हो गए, अल्लाह की कोई हमसरी करने वाला नहीं।
تو اللہ تعالیٰ نے کہا کیا تم خدا سے ایسی بات لگاتے ہو جس کا تم کو علم نہیں؟ کہہ دو اے پیغمبر کے جو اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں وہ ہرگز فلاح نہیں پائیں گے، ان کے لیے یہی تھوڑا سا فائدہ ہے جو دنیا میں اٹھا لیں گے، پھر ان کو ہماری طرف پلٹنا ہے، پھر ان کے لیے اس کفر کی پاداش میں ہم ان کو سخت عذاب کا مزہ دیں گے۔ انہیں ذرا نوح کی سرگزشت سناؤ۔ اب ان صورتوں میں آپ دیکھیں گے کہ بار بار پچھلی قوموں کا ذکر ہے، وہ اس لیے ہے کہ بالکل نیچرل چیز ہے کہ آپ کے بچے کا انٹرویو ہو، امتحان ہو، آپ اس کو کہتے ہیں چھوڑو ٹی وی دیکھنا، چھوڑو کرکٹ کھیلنا، آؤ بس تیاری کرو، دیکھو کل پیپر اچھا نہیں ہوگا تو تمہیں کتنا نقصان ہوگا، آؤ بیٹھو پڑھو، چھوڑ دو سارا کچھ، امتحان کے بعد کر لیں۔ تو اللہ تعالیٰ بار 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 ہمیں ریپیٹ کرتے ہیں اپنے میسج کو، کیونکہ اللہ نہیں چاہتے کہ ہم سزا کے حقدار ٹھہریں، کسی بھی طریقے سے تم سمجھ جاؤ۔ اللہ تعالیٰ کی ٹون دیکھیے بڑی سخت عذاب والی ہوتی ہے، لیکن فوراً ہی وہ ٹھنڈی ہو جاتی ہے، اور پھر اللہ محبت میں کہنے لگتا ہے چھوڑ دو شیطان کا پیچھا، آؤ میری طرف آ جاؤ، کیونکہ میں نے تمہارے لیے جو تیار کر رکھا ہے اس کا تصور بھی تم نہیں کرتے۔ تو انہیں نوح کی سرگزشت سناؤ اے پیغمبر، جب اس نے اپنی قوم سے کہا میری قوم کے لوگوں، اگر میری دعوت کے لیے کھڑا رہنا، اللہ کی آیتیں سنا کر یاد دہانی کرنا تم پر گراں ہے تو سن لو، میں نے اللہ ہی پر بھروسہ کیا، تو تم سب مل کر اپنی بات ٹھہرا لو، اپنے شریکوں کو بھی ساتھ ملا لو، پھر تم اس فیصلے میں کوئی تردد نہ رہے، پھر میرے ساتھ جو کرنا چاہتے ہو کر گزرو اور مجھے مہلت نہ دو، اس کے بعد بھی اعراض کرو گے تو میرا کیا نقصان ہے؟ میں نے تم پر کوئی صلہ نہیں مانگا، میرا صلہ اللہ کے ذمے ہے، مجھے دے دیا گیا کہ خدا کا فرما بردار بن کر رہو۔ اس پر بھی انہوں نے جٹلا دیا تو ہم نے اس کو نجات دی، اور ان کو بھی جو اس کے ساتھ کشتی میں سوار تھے۔ اس دن جو لوگ بچے تھے عذاب سے وہ صرف اور صرف وہ لوگ تھے جو کشتی میں سوار تھے، اس کے علاوہ سارے لوگ پانی میں ڈوب گئے کیونکہ وہ مشرک تھے۔ جنہوں نے ہماری آیتوں کو جٹلایا تھا سو دیکھ لو کہ ان کا انجام کیا ہوا، جنہیں اس عذاب سے پہلے متنبع کیا گیا تھا۔ پھر نوح کے بعد ہم نے کتنے رسولوں کو ان کی قوم کی طرف بھیجا۔ کل آپ نے عاد اور سمود کا بھی ذکر پڑا تھا، وہ ان کی نسل میں سے تھے، وہ کھلی کھلی نشانیاں لے کر ان کے پاس آئے، مگر جس چیز کو پہلے جٹلا چکے تھے اسے پھر انہوں نے مان کر نہیں دیا۔ ہم حد سے گزر جانے والوں کے دلوں پر اسی طرح مہر لگا دیا کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے موسیٰ اور ہارون کو اپنی نشانیوں کے ساتھ فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف بھیجا، تو وہ بھی اکڑ بیٹھے، اور حقیقت ہے کہ وہ مجرم لوگ تھے۔ چنانچہ جب ہماری طرف سے حق ان کے پاس آیا تو انہوں نے کہہ دیا کہ یہ تو کھلا ہوا جادو ہے۔ موسیٰ نے کہا کیا تم حق کے بارے میں یہ بات کہتے ہو جبکہ وہ تمہارے پاس آ گیا؟ کیا یہ جادو نہیں یا جادو ہے؟ نہیں نہیں، ہرگز نہیں، یہ قطعی حق ہے، اور حق کے مقابلے میں جادوگر کبھی کامیاب نہیں۔ انہوں نے جواب دیا کہ تم ہمارے پاس اس لیے آئے ہو کہ ہمیں اس طریقے سے پھیر دو جس پر ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا، اور اس ملک میں تم دونوں کی بڑائی قائم ہو جائے۔ یعنی فرعون اور اس کے ساتھیوں نے کہا کہ تم اس لیے آئے ہو کہ فرعون کی جگہ تم اپنی بادشاہت بنا لو اور سارے لوگوں کو اپنے پیچھے لگا دو۔ ہم اپنے باپ دادا کے ایک ہی پرابلم ہے، ایک ہی پرابلم ہے لوگوں کے ذہنوں میں جو ہم دین کے غلط کام کرتے ہیں، وہ یہ میرا باپ کیسے غلط ہو سکتا ہے، میری ماں کیسے غلط ہو سکتی ہے؟ ہمارے ماں باپ نے تو اس طرح کی کوئی بات ہمیں نہیں بتائی۔ تو دیکھیے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ قرآن از دا اتھارٹی، اللہ میں نے کہا فرقان، قرآن مجید فرقان ہے، فیصلہ کن اتھارٹی ہے۔ ہمارے ہو سکتا ہے کسی چیز کی غلط فہمی اگر ہمارے ماں باپ کو ہو گئی تھی یا کچھ ہو گئی تھی تو آپ کو قرآن کی طرف رجوع کرنا چاہیے۔ دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتا دوں، اللہ میاں یہ نہیں آپ سے پوچھیں گے کہ آپ نے کتنی دفعہ قرآن کی تلاوت کی، اللہ آپ سے یہ پوچھے گا کہ آپ نے قرآن کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کی یا نہیں۔ اور اس کے مطابق آپ دیکھیں نا، ہمارے ہاں مسلمانوں کے اندر شرک بہت زیادہ ہے، ہم ہندوؤں کو تو کہتے ہیں لیکن ہمارے یہاں شرک بہت زیادہ ہے، مزار پرستی بہت زیادہ ہے، ٹھیک ہے؟ ہم لوگ، ہمیں قرآن کی ایک آیت کا نہیں پتا ہوتا لیکن ہم اپنے اپنے نظریات پر اتنا مضبوطی کے ساتھ
डटे होते हैं कि उससे हम हटने को तैयार नहीं। तो देखिए, माँ बाप की मोहब्बत पे हम कुर्बान, उनकी अजमत पे हम कुर्बान, लेकिन बहरहाल जहाँ तक खुदा की बात है, उसके लिए हमें इस किताब से देखना होगा कि वो क्या कहता है। अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह के दरबार में आप कामयाब व कामरान हों और आपकी मुरादें पूरी हों, तो जिंदगी में एक या दो दफा अल्लाह की किताब को समझ कर पढ़ें। और आंखों, कितने लोग हैं जो कुरान पढ़ते हैं मगर शिर्क करते हैं, मजार परस्ती करते हैं, अल्लाह के साथ शिर्क करते हैं, सजदे करते हैं। और ये अरब लोग, कुरैश लोग भी फरिश्तों को खुदा की बेटियां कहते हैं। और आपको पता है कि मक्का के खाना काबा के अंदर 360 बुत थे। 360 बुत थे जो हर कबीले की नुमाइंदगी करते थे। हर कबीले का बुत खाना काबा में रखा हुआ था। उसकी वजह थी कि उनको एक मुआशी फायदा बहुत ज्यादा होता था अरबों को, कि जैसे अब सऊदी हुकूमतों को मुआशी फायदा होता है कि जब लोग आएंगे उम्रे के लिए, हज के लिए आएंगे, तो उनको बहुत प्रॉफिट होगा, उनकी बड़ी तजारत होगी। तो इसलिए उनको राजी रखने के लिए और खुश रखने के लिए उन्होंने खाना काबा में बुत रखे। और इंसान जो है वो इस मामले में, शैतान उसको यही समझाता है कि देखो, ये नबी, ये इंसान कह रहा है कि तुम्हारे माँ बाप गलत करते थे, ये कैसे हो सकता है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि बिल्कुल, शैतान इंसान को ऐसे ही गुमराह करता है। और अथॉरिटी आपके पास अल्लाह की किताब और अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। जब आपको किसी बात पर इश्काल हो, किसी बात पर आपको कोई आप कंफ्यूज हो, तो सिर्फ इधर आइए, अल्लाह की किताब की तरफ आइए और उससे जजमेंट कराएं। तो फिरौन ने हुक्म दिया कि तमाम वाहिद जादूगरों को मेरे पास हाजिर करो। चुनाचे जब वो जादूगर आ गए तो मूसा ने उनसे कहा, तुम्हें जो डालना है डालो, यानी तुम अपना जादू पेश करना चाहते हो। अब ये इसका पस मंजर जो है वो नए लोगों के लिए ये है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में कल आपने पढ़ा कि अल्लाह ने उनको ये मोजज़ा दिया कि अपनी लठिया जब जमीन पे डालते थे तो वो एक बड़ा अजदहा बन जाता, बहुत बड़ा सांप बन जाता था। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब उनके सामने ये ये छड़ी रखी तो वो अजदहा बन गया। तो उन्होंने पूरे मुल्क के जादूगरों को कहा कि आओ, आकर आज मूसा से मुकाबला करो, और जो जीतेगा उसको मैं बड़ा ही इनाम दूंगा और मैं बड़ा अपने करीब उसको बिठाऊंगा। ठीक है। तो इस तरह आप जादूगर जो हैं वो मूसा के दरबार में आ चुके हैं और हजरत मूसा उनसे कह रहे हैं कि डालो, तुमने अपने जादू के लिए जो कुछ डालना है डालो। तो वो अपने साथ जो रस्सियां और लकड़ियां लेकर आए थे, उन्होंने जब उसको जमीन में डाला तो वो छोटे छोटे सांप बने। और अल्लाह ताला ने कहा कि ये सिर्फ नजर का धोखा था, इसकी हकीकत में कोई वैल्यू नहीं थी, ये सिर्फ नजर का धोखा था। तो मूसा ने कहा, जो कुछ तुम लाए हो ये जादू है, यकीन रखो अल्लाह अभी से बातिल किए देता है। इसलिए कि अल्लाह इस तरह के मौकों पर फसाद पैदा करने वालों के काम को सुधारने नहीं देता, और अल्लाह अपने कलिमात में हक को हक दिखाता है, अगरचे मुजरिमों को कितना ही नागवार। और मूसा को उसकी कौम के चंद नौजवानों के सिवा किसी ने नहीं माना, फिरौन के डर से और खुद अपनी कौम के बड़ों के डर से कि कहीं फिरौन इन्हें किसी फितने में न डाल दे। हकीकत यह है कि फिरौन उस मुल्क में बड़ा जब्बार था और उन लोगों में से था जो हद से गुजर जाने वाले, जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में मिस्र के बादशाह होते थे, उनको फिरौन कहा जाता था। और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का जो जमाने का फिरौन था, वो इंतहाई जालिम और जाबिर था। मूसा ने कहा, मेरी कौम के लोगों, तुम खुदा पर ईमान लाए हो तो उसी पर भरोसा करो, अगर तुम वाकई अपने आप को उसके हवाले कर चुके। इस पर उन्होंने जवाब दिया, हमने खुदा ही पर भरोसा किया है, हमारे परवरदिगार हमें इन जालिम लोगों के लिए फितना न बना और अपनी रहमत से हमें इन मुनकर कौम से निजात अता कर। ठीक है। खुदा से यही ताल्लुक जोड़ने के लिए हमने मूसा और उसके भाई हारून की तरफ वही की कि अपनी कौम के लिए मिस्र में कुछ घर बनाओ, जो घर तुम अपने लिए बनाओगे इन्हें किबला बनाना और इसमें नमाज का एहतमाम करना। ए मूसा, ईमान वालों को खुशखबरी दे दो कि कामयाबी बिलाखिर इन्हीं को होगी। यानी जब मिस्र में रह रहे थे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम बनी इसराइल, तो अल्लाह ताला ने इनको नमाज का हुक्म दिया।
تو سوال پیدا ہوا کہ یہاں پر کہاں پر وہ منہ کر کے نماز پڑھے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے موسیٰ تم اور ہارون اور ان کے خاندان کے لوگ جہاں اپنے گھر بنائیں گے ان کی طرف منہ کر کے تم اپنا قبلہ بناؤ اور اسی طرف منہ کرو، کیونکہ نماز کا مقصد ہے اپنا ڈسپلن پیدا کرنا، یکجہتی پیدا کرنا. تو موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے کہا انہیں قبلہ بنا لو اور ان میں نماز کا اہتمام رکھو. اے موسیٰ ایمان والوں کو خوشخبری دے دو کہ کامیابی بالآخر انہیں کو حاصل ہوگی. موسیٰ نے دعا کی ہے ہمارے رب تو نے فرعون اور اس کے سرداروں کو دنیا میں شان و شوکت اور مال و اسباب سے نوازا ہے. اے ہمارے پروردگار اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ لوگوں کو تیری راہ سے بھٹکا دیں گے. اے ہمارے رب ان کے مال کو غارت کر، یعنی ان کی گمراہی کا باعث ان کی دولت بن رہی ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا اے مالک تو ان کو غارت کر دے، ان کے دلوں کو اس طرح بند کر دے کہ اب وہ ایمان نہ لے کر. فرعون اور اس کے ساتھی جو ہیں وہ اب ایمان نہ لائیں، یہاں تک کہ دردناک عذاب دیکھ لیں. فرمایا تمہاری اور تمہارے بھائی کی دعا قبول ہوئی. بھائی کون تھا؟ حضرت ہارون علیہ السلام. اللہ تعالیٰ نے کہا اب تم دونوں ثابت قدم رہو اور ان لوگوں کے راستے پر نہ چلو. یہ جی نگوبا جی اگر آپ زوم پر آ جائیں گی تو آپ سکرین کو دیکھ سکیں گی. سکرین پہ ترجمہ لکھا ہوا ہے، اگر آپ زوم کو جو اٹینڈ کرے گا سکرین پر اس کا ترجمہ آ جائے گا. شکریہ جی، جزاک اللہ خیر. اب تم دونوں ثابت قدم رہو اور ان لوگوں کے راستے پر نہ چلو جو علم حاصل نہیں کرتے. اور ہم نے بنی اسرائیل کو گویا گود میں اٹھا کر سمندر پار کر وجاوزنا بے بنی اسرائیل البحر. آیت نمبر 90. کیا خوبصورت بات کہی، کیا زبردست ادبی بات کی اللہ تعالیٰ نے. اور وہ یہ بات ہے کہ ہم نے پھاٹے مارتے ہوئے سمندر، کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا صرف ایک مطالبہ تھا کہ اے فرعون میری قوم کو میرے ساتھ جانے دو. ان کے اندر غلامی میں رہ کے پست ہمتی، کمزوری اور ضعیفی پیدا ہو گئی. وہ اپنے حق کے لیے بات نہیں کر سکتے. تو مجھے میری قوم کو لے جانے دو تاکہ میں اپنی قوم کو ایک اچھی تربیت کر سکوں. یہ خدا کی چہیتی قوم رہی ہے اور اب یہاں مزدوریاں کرتی ہے. تو جب پے در پہ آزمائشیں فرعون پر آئیں اور یہاں تک کہ ان کے لڑکے بھی مرنا شروع ہو گئے اللہ کے حکم سے، تب فرعون کی بیوی نے کہا کہ جانے دو، خدا کے لیے موسیٰ کو جانے. ٹھیک ہے، یہ بھی ڈیٹیل ہم بہت دفعہ پڑھ چکے ہیں، ایک ایک واقعے کو پڑھ چکے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اس نے کہا جانے دو. ٹھیک ہے، جب اس کا اپنا بیٹا بھی مرنے کے قریب ہوا تو فرعون نے کہا جا موسیٰ جا لے جا اپنی قوم کو. حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر بھیڑ بکریاں مرغیاں سامان لے کر بحر احمر کی طرف چلے، ریڈ سی کی طرف چلے. وہاں جا کر کھڑے ہوئے کنارے پر تو بنی اسرائیل نے واویلا کرنا شروع کر دیا، شور مچانا شروع کر دیا. کہاں ہمیں ڈبونے کے لیے لائے ہو، ہمیں سمندر میں ڈبونے کے لیے لائے ہو، اسی لیے تم ہمیں تربیت دینا چاہ رہے تھے، یہ تربیت دینا چاہ رہے تھے، تم تو ہمارے جانی دشمن. اس طرح واویلا کرنے لگ گئے. تو حضرت موسیٰ نے کہا صبر کرو صبر کرو اور دیکھو خدا نے تمہارے اوپر کتنی رحمتیں کی ہیں، تو واویلا نہ کرو. لہذا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی کو سمندر کے کنارے پانی میں لگایا تو ایک بڑا حصہ خشکی کا بن گیا. معجزات تو اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں نا، جہاں اللہ جس معجزے کو اذن دیتا ہے وہ برپا ہو جاتا ہے. لہذا وہ خشکی کا راستہ بنا. حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر چلنے لگے اور ابھی وہ تھوڑی ہی دور گئے تھے کہ فرعون کے وزیروں نے کہا فرعون تو نے ان کو کیوں جانے دیا، اب بتا ہماری اتنی بڑی بڑی تعمیرات کون کرے گا، ہماری غلامی کون کرے گا، ہمارے کام کون کرے گا. تو فرعون کو پھر سے طیش آیا، شیطانی طیش آیا. وہ اپنے لشکر کو لے کر ان کے پیچھے چلا. تو جب وہ سمندر میں وہ سارے لوگ آ گئے، اللہ نے کہا کہ میں نے اس سمندر کو پھر پانی بنا دیا اور سارے لوگ اس میں ڈوب گئے. اور موسیٰ نے کہا فرعون نے کہا میں موسیٰ کے رب پر ایمان لے کر آیا. اللہ نے کہا بس اے فرعون تیری مہلت ختم ہو چکی تھی، اب تیرا
ایمان لانا کوئی فائدہ نہیں دیتا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے بڑے خوبصورت الفاظ میں کہا وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر، ہم نے تمہیں پانی کی ٹھاٹھیں مارتے ہوئے سمندر سے اس طرح پار کرایا آسانی کے ساتھ، گویا کہ ہم نے تمہیں اپنی گود میں اٹھا کر، اتنی آسانی سے کہ ہم نے تمہیں اپنی گود میں اٹھا کر سمندر پار کرایا۔ تو فرعون اور اس کے لشکروں نے سرکشی اور شرارت کی راہ سے ان کا پیچھا کیا، یہاں تک کہ جب فرعون ڈوبنے لگا تو بول اٹھا میں نے مان لیا کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے ہوئے ہیں، اور میں بھی سرے اطاعت جھکانے والا۔ کیا اب ایمان لاؤ گے؟ اللہ نے کوشچن مارک کیا، اللہ تعالیٰ نے کوشچن مارک کیا، کیا اب؟ اوہو، اس سے پہلے تو تم بڑی نافرمانیاں کرتے تھے اور زمین میں فساد برپا کرتے تھے، تم نے اللہ کے بندوں کا جینا حرام کر رکھا تھا، تو آج ہم تیرے بدن کو بچا لیں گے۔ فرعون کو کہا ڈوبے گا، مرے گا، مگر ہم تیرے بدن کو بچا لیں گے اور ہم تیرے جسم کو بچا لیں گے، تاکہ اپنے بعد آنے والوں کے لیے تو خدا کی عذاب کی نشانی بن گا۔ جب 1930 میں فرانس لے کے گئے فرعون کی لاش کو، اس کی ممی کو، تو وہاں جن لوگوں نے ریسرچ کی کہ اس کی باڈی کو پریزرو کرنے کے لیے کیا انہوں نے استعمال کیا، تو پتہ چلا کہ اس میں سمندر کے نمکیات لگے ہوئے، فرعون پر سمندر کے نمکیات لگے ہوئے ہیں، اور یہ اس وجہ سے اس کی باڈی ابھی تک صحیح ہے۔ آپ اگر کبھی جائیں تو اس کے ناخن بھی ہیں، اس کے سر کے بال بھی ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے اس کی لاش کو عبرت کا سامان بنایا۔ حقیقت یہ ہے کہ بہت سے لوگ ہماری نشانیوں سے غافل ہی رہتے ہیں۔ ہم نے بنی اسرائیل کو عزت کا ٹھکانہ دیا، انہیں نہایت عمدہ رزق عطا فرمایا، پھر انہوں نے جو کچھ ہمارے اختلافات کیے اس وقت کیے جب ان کے پاس خدا کا بھیجا ہوا علم آ چکا تھا۔ یقین رکھو تمہارا پروردگار قیامت کے دن ان کے درمیان ان چیزوں کا فیصلہ کرے گا جس میں یہ اختلاف کرتے رہے ہیں۔ تو اے پیغمبر، تمہیں اگر اس چیز کے بارے میں کوئی شک ہو جو ہم نے تمہاری طرف اتاری ہے، تو اہل کتاب کے ان صالحین سے پوچھو جو تم سے پہلے خدا کی کتاب پڑھتے ہیں، اس میں شبہ نہیں تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہارے پاس حق آیا ہے، لہٰذا ہرگز شک میں پڑنے والے نہ بنو اور نہ ان لوگوں میں شامل ہو جاؤ جنہوں نے اللہ کی آیتوں کا انکار کیا، کہ تم بھی نامرادوں میں سے ہو جاؤ گی۔ حقیقت یہ ہے کہ تمہارے پروردگار کی بات جن لوگوں پر پوری ہو چکی، ان کے سامنے خاص ساری نشانیاں آ جائیں، وہ ایمان نہیں لائیں گے جب تک کہ دردناک عذاب نہ دیکھ لیں۔ تو ایسا کیوں نہ ہوا کہ قوم یونس کے سوا کوئی اور بستی بھی ایمان لاتی، پھر اس کا ایمان اسے نفع دیتا۔ جب اس بستی کے لوگ ایمان لے آئے تو ہم نے دنیا کی زندگی میں رسوائی کا عذاب ان سے ٹال دیا اور ایک مدت کے لیے ان کو دنیا میں رہنے کا موقع دیا۔ حضرت یونس صلی اللہ علیہ وسلم ایک واحد نبی ہیں، ان جیسی مثال نہیں ملتی کہ جب وہ اللہ کی اجازت کے بغیر چلے گئے اپنی قوم کو چھوڑ کر۔ اللہ تعالیٰ نے، اللہ کو پتا تھا قوم ایمان لے آئے گی، اس لیے اللہ میں اس کو مہلت دینا چاہتے تھے، لیکن پہل حضرت یونس صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، وہ صبر نہ کر سکے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو تنبیہ کرنے کے لیے سمندر میں مچھلی کے پیٹ میں ڈال دیا۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ سارے فیصلے کرنے کی جو اطاعت ہے وہ صرف مجھے ہے۔ اگر تمہارا پروردگار چاہتا تو زمین پر جتنے لوگ ہیں سب کے سب ایمان لے آتے نیچرلی۔ اگر اللہ تعالیٰ ہر روز آسمان پر آتا اور کافروں اور مشرکوں پر ڈنڈے مارتا، سزا دیتا دنیا والوں کو ان کے برے اعمال کی، تو سب ڈر کے مارے ایمان لے آتے، لیکن اللہ ہم سے خود اوٹ میں بیٹھا ہے تاکہ ہم اللہ کی موجود کائنات کے ذریعے سے اللہ کو مانے، واضح حقائق کے ساتھ مانے اور اپنے آپ کو اس کی اطاعت میں دے دیں۔ یہ ہماری آزمائش ہے۔ کیا لوگوں کو مجبور کرو گے کہ وہ مومن ہو جائیں؟ اچھی طرح سمجھ لو اللہ اجازت کے بغیر، اللہ کی اجازت کے بغیر کسی شخص کے لیے ممکن نہیں کہ وہ پیغمبر پر ایمان لائے۔ یہ اجازت انہیں کو ملتی ہے جو کل سے کام لے اور جو کل سے کام نہیں لیتے ان پر گمراہی کی نجاست ڈال دیتا ہے۔ یہ نشانی مانگتے ہیں، ان سے کہو زمین و آسمان میں کیا کچھ ہے اسے دیکھو، کس نشانی کی ضرورت؟ کیا یہ چمکتا ہوا آفتاب خدا کی نشانی نہیں؟ کیا یہ جھلمل جھلمل کرتے ہوئے ستارے آسمان کے اوپر یہ ایک آرگنائزر کے وجود کی نشانی نہیں ہے؟ یا ضرورت کے وقت بارش کا ہونا، فصلوں کو نمود و نمائش دینا، کیا یہ اللہ کے وجود کی نشانی نہیں؟ کیا
मैं बोल रही हूँ और मेरा ये सिस्टम मेरे ब्रेन का साथ दे रही है, क्या दुनिया का कोई इंसान इस तरह कर सकता है? मुझे छोटे छोटे बटनों जैसी आंखें दी हैं जिससे मैं पूरी कायनात का मुशाहिदा कर, ये क्या खुदा का मोजज़ा नहीं? मेरी हड्डियां, मेरा दिल, मेरा जिगर, मेरे किडनीज, जो लोग बीमार होते हैं उनसे पूछे, उनके लिए ये छोटे छोटे आज़ा कितना ज्यादा एक खूबसूरती का बायस बनता है। और मेरी उंगलियां ना होती, मेरी उंगलियों में जोड़ ना होते, मैं खाना कैसे बनाती, मैं खाना अपने पेट में कैसे डालती? और मेरा पेट जब उसको डाइजेस्ट करने की सलाहियत ना रखता, तो ये खाना खाया हुआ ये कहाँ जाता, क्या होता? तो अल्लाह में कहते कमी है, कोई खुदा के मोजज़ात की कोई कमी है, पूरी दुनिया इससे भरी पड़ी है। और जो खुदा पर ईमान लाना चाहते हैं वो छोटी सी निशानी से भी खुदा के सामने झुक जाते हैं। और अल्लाह ताला ने अपने मोमिन बंदों की बात की कि जिनके दिल साले होते हैं, जब अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो उनके दिल ईमान के साथ इस तरह जल उठते हैं कि जैसे आप एक चिराग को जिसमें प्योर ऑयल हो जैतून का जलाते हैं तो वो रोशनी देता है। इस तरह अल्लाह का एक छोटा सा जिक्र इंसानों के दिलों पर असरअंदाज होता है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि ये इजाजत उन्हीं को मिलती है जो अकल से काम ले, और जो अकल से काम नहीं लेते उन पर गुमराही की निजात डाल दी जाती है। ये निशानी मांगते हैं इनसे को जमीन और आसमान में क्या कुछ है ये देखो। हकीकत ये है कि निशानियां और तंबीहात उन लोगों को कुछ फायदा नहीं पहुंचाती जो ईमान लाना नहीं चाहते। तो क्या उस तरह के दिन का इंतजार कर रहे हैं जिस तरह के दिन इनसे पहले लोगों को पेश आए? कहो फिर इंतजार करो, मैं तुम्हारे साथ इंतजार करता हूँ। इन्हें बताओ कि फिर जब जमीन और आसमान, जब वो दिन आ जाता है तो हम अपने रसूलों को बचा लेते हैं, और उनको जो ईमान लाए, इस तरह हमारा जिम्मा है हम उनको बचा लेंगे जो ईमान लेकर आए। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दो मेरे दीन के बारे में अगर अब भी शक है तो सुन लो, तुम अल्लाह के सिवा जिनको पूछते हो मैं इन्हें नहीं पूछता। ठीक है, उम्र तो अल्लाह ताला ने कहा फला आबुदुल्लज़ीना ताबुदूना मिन दूनिल्लाहि वलकिन आबुदुल्लाहिल्लज़ी यतवफ़्फ़ाकुम, कि जिनको तुम पूछते हो मैं उसको नहीं पूछता बल्कि मैं उस अल्लाह को पूछता हूँ जो तुमको मौत देता है कि जवाबदही के लिए उसके सामने हाजिर हो जाओ। मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं ईमान लाने वालों में से हूँ। हुक्म दिया गया है कि अपना रुख यकसुई के साथ सीधे इस दिन की तरफ कर लूं, हरगिज मुशरिकों में से न बनूं। और ये भी कि अल्लाह के सिवा ना उनको पुकारो जो ना तुमको नफा देते हैं ना नुकसान, फिर अगर यही करोगे तो उस वक्त तुम भी यकीनन जालिमों में से। और अगर अल्लाह तुम्हें किसी तकलीफ में पकड़ ले तो उसके सिवा कोई नहीं जो उसको दूर कर सके। और अगर तुम्हारे लिए कोई भलाई चाहे तो अल्लाह के फजल को कोई रोकने वाला नहीं। अल्लाह से करीब रहो, अल्लाह से करीब रहो, चुपके चुपके पुकारो, तुम उसको अपना दोस्त बना लो, वो तुम्हें अपना दोस्त बना ले। तो अल्लाह कहता है, अल्लाह बड़ा बख्शने वाला, बड़ा रहम फरमाने वाला है। इनसे कहो कि लोगों, तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम पर हक आ गया है। अब जो हिदायत कबूल करेगा वो अपने ही लिए करेगा, जो भटकेगा उसका वबाल उसी पर आएगा, और मैं तुम्हारे ऊपर कोई जिम्मेदार नहीं। ए पैगंबर तुम उसी की पैरवी करो जो तुम्हारी तरफ वही की जाती है। सब्र करो यहाँ तक कि अल्लाह फैसला कर दे, और अल्लाह ताला बेहतरीन फैसला करने वाला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह। सूरह यूनुस हमारी मुकम्मल हो गई है। अब हम सूरह हूद पढ़ने लगे हैं। सूरह हूद का तारुफ भी वही है कि जैसे अल्लाह ताला ने ये बताया कि कौमें जो समूद है, कौमें आद हैं, उनकी तरफ अल्लाह ताला ने हजरत हूद अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा। हजरत हूद अलैहिस्सलाम उनको बताते थे कि "ऐ मेरी कौम के लोगों, तुम शिर्क करते हो और अल्लाह ताला शिर्क को पसंद नहीं करते।" तो जो कौमें आद है वो असल में हजरत नूह अलैहिस्सलाम की जो बच्चे हुए लोग थे, कश्ती में सवार थे, उनकी औलाद थी। और उनमें उन्हीं में से अल्लाह ताला ने हजरत हूद अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा कि खुदा ने इस कौम को बड़ा मालो दौलत दे रखा है, इस कौम को बड़ा मालो दौलत और जहानत और कद और ताकत अता की है ताकि वो अल्लाह का शुक्र अदा करें। लेकिन उन्होंने हजरत हूद अलैहिस्सलाम की एक बात न मानी। अलिफ लाम रा किताबुन उहकिमत आयातुहु सुम्मा फुस्सिलत मिन लदुन हकीमिन खबीर।
یہ سورہ الف لام را ہے، یہ کتاب ہے جس کی آیتیں پہلے ہم محکم کی ہیں، پھر خدا حکیم و خبیر کی طرف سے ان کی تفصیل کی گئی ہے کہ تم اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہ کرو، میں اس کی طرف سے تمہیں خبردار کرنے والا، خوشخبری دینے والا ہوں، اور یہ کہ تم اپنے پروردگار سے معافی چاہو، پھر اس کی طرف رجوع کرو، وہ تمہیں ایک متعین مدت تک دنیا سے فائدہ اٹھانے کا موقع دے گا۔ یعنی اگر خدا کی نافرمانی کرو گے تو فوراً صفا چٹ کر دے گا اللہ تم کو، لیکن اگر ایمان لے کر آؤ گے تو اللہ تعالیٰ ترقی اور عروج دے گا تم کو، اور دنیا میں ایک خاص مدت تک تم حکومت کرو گے، لیکن الٹیمیٹلی آپ کو لوٹ کر تو اپنے رب کی طرف آنا ہے۔ اصل رزلٹ تو آپ کو قیامت کا ملے گا، ہر اس شخص کو جو اس کے فضل کا مستحق ہے اپنے فضل سے نوازے گا، لیکن اگر منہ پھیرو گے تو میں تمہارے اوپر ایک بڑے ہولناک دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں۔ تم سب کو اللہ کی طرف لوٹنا ہے، وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، انہیں دیکھتے رہو، یہ اپنے سینے موڑتے ہیں کہ خدا سے چھپ جائیں۔ نان سینس، خدا سے چھپ جائیں کہتے ہیں، خدا سے کون چھپ سکتا ہے؟ خبردار، جب اس مقصد سے اپنے اوپر چادریں لپیٹتے ہیں اس وقت بھی ان کی نظروں میں ہوتے ہو، اللہ کی نظروں میں ہوتے ہو، وہ جانتا ہے جو کہ تم چھپاتے ہو، جو کہ تم ظاہر کرتے ہو، اور ان بھیدوں سے بھی واقف ہے جو سینوں میں ہوتے ہیں۔ زمین پر چلنے والا کوئی جاندار نہیں جس کی روزی اللہ کے ذمہ نہ ہو، ٹھیک ہے؟ ہر چونٹی، ہر کبوتر، ہر کوا، ہر چڑیا، ہر طوطا، اور کتنی مخلوقات ہیں جن کا ابھی ہم سے تعارف ہی نہیں، کتنی قسم کی مخلوقات ہیں جن کو ہم نے ابھی دیکھا ہی نہیں۔ ہم جنگلوں میں جائیں، سمندروں کی گہرائیوں میں اتر جائیں تو ہمیں ایک نئی سے نئی دنیا کی ہم ایکسپلور کرتے ہیں۔ بہرحال اللہ تعالیٰ ان سب کو رزق دیتا ہے۔ اور آپ یہ دیکھیں نا، ہم کہتے ہیں جی ہم نے ترقی کی، ہم نے ترقی کی، اگر خدا آج آپ کے لیے اللہ معاف کرے گندم اگانا بند کر دے، مکئی اگانا بند کر دے، چاول اگانا بند کر دے، سبزیاں اگانی بند کر دے، پھل اگانے بند کر دے، ایون پانی ہی اگر اللہ سورہ ملک میں جیسے کہا کہ پانی اگر اللہ اس دنیا سے لے جائے، بتاؤ کہاں سے زندگی پاؤ گے؟ تو ہم بڑی ترقی کے دعوے دار ہیں، مگر ہماری زندگی ڈپینڈنٹ، آل ان آل ہم اللہ کے احکامات پہ ڈپینڈنٹ ہیں، اس کی اجازت پر ڈپینڈنٹ ہیں۔ تو لہٰذا اپنے رب کی طرف آؤ تاکہ وہ تم کو زیادہ نعمتیں دے۔ اور اللہ تعالیٰ نے کہا اس کے ٹھکانے کو بھی جانتا ہے اور اس کی جگہ کو بھی جہاں وہ مرنے کے بعد زمین میں سپرد کیا جائے گا، یہ سب ایک کھلی کتاب میں درج ہے۔ وہی ہے جس نے آسمان اور زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا، اور تمہاری پیدائش سے پہلے اللہ کا عرش پانی پر تھا۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ دنیا بنانے سے پہلے اللہ کی حکومت پانی پر تھی۔ یہ متشابہات ہیں، ان کی حقیقت ہمیں قیامت کے دن ملے گی۔ ان باتوں کے پیچھے پڑنے کی بجائے قرآن کے اصل مقصد پر فوکس کرنا چاہیے۔ اس لیے پیدا کیا کہ وہ تمہیں آزما کر دیکھے کہ تم میں کون بہتر عمل کرنے والا ہے۔ اے پیغمبر، اگر تم ان سے کہتے ہو لوگوں مرنے کے بعد تم دوبارہ اٹھائے جاؤ گے، تو یہ منکرین ضرور بول اٹھیں گے یہ ایک کھلا ہوا جادو۔ اگر کچھ مدت کے لیے ہم ان سے دنیا کے اس عذاب کو ٹال دیں گے تو ضرور پوچھیں گے کہ اسے کیا چیز روکے ہوئے ہے، سنو جس دن وہ ان کے اوپر آ پڑے گا تو ان سے پھیرا نہ جائے گا، اور وہی چیز ان کو آ گھیرے گی جس کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ انسان کا معاملہ ہے کہ ہم نے اس کو اپنے کسی فضل سے نوازے پھر اسے محروم کر دے تو لازماً شکایت کرے گا، اس لیے کہ وہ جلد مایوس ہونے والا نہایت ناشکرا ہے۔ اگر کسی تکلیف کے بعد اس کو پہنچتی ہے ہم اسے نعمت کا مزہ چکھائیں گے تو ضرور کہے گا میری سب مصیبتیں مجھ سے دور ہیں۔ وہ پھولے نہیں سمائے گا، اس لیے کہ وہ تکبر کرنے والا، شیخی بگاڑنے والا ہے۔ اس سے وہی مستثنا ہے جو صبر کرتے ہیں، بہترین اعمال کرتے ہیں، ان کے لیے مغفرت بھی ہے، ان کے لیے بڑا اجر بھی ہے۔ سو ان کے اس رویے کی وجہ سے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تم ان میں سے شاید کچھ چھوڑنا چاہتے ہو، وہ تمہاری طرف وہی کیا جاتا ہے اور اس بات پر تنگ ہو رہے ہو کہ یہ لوگ تمہیں کہیں کہ اس پر کوئی خزانہ کیوں نہیں اتارا گیا، یا اس کے ساتھ کوئی فرشتہ کیوں نہیں آیا۔ حقیقت ہے تم صرف خبردار کرنے والے ہو، اور آگے ہر چیز اللہ کے حوالے۔ اللہ کے نبی جو ہیں وہ صرف تمہیں وارن کرنے کے لیے آتے ہیں، تمہارے اعمال کیا کچھ ہیں، تمہیں کیا ملنے والا ہے، اس کا فیصلہ تو اللہ کرے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم ان کے رویے کی وجہ سے دل گرفتہ ہوتے ہو، اور جو وہی تمہیں کیا جاتا ہے اس بات پر تنگ دل ہوتے ہو کہ یہ لوگ کہیں گے کہ ان پر خزانہ کیوں نہیں اتارا۔
कुरैश के लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहते थे कि मोहम्मद को मेहनत करनी पड़ती है, मुशक्कत करनी पड़ती है अपना पेट पालने के लिए, तो अल्लाह की तरफ से उस पर आसमान से खजाने क्यों नहीं आते, या उसके साथ कोई फरिश्ता बॉडीगार्ड के तौर पर क्यों नहीं होता। हकीकत ये है कि तुम तो सिर्फ खबरदार करने वाले हो, अगर हर चीज आगे हर चीज अल्लाह के हवाले है। क्या ये कहते हैं कि पैगंबर ने खुद कुरान को खुद घड़ लिया? इनसे कहो कि तुम फिर भी इसी तरह की घड़ी हुई 10 सूरतें ले आओ, लाओ, कुरान जैसी 10 सूरतें ले आओ, 10 नहीं तो एक ले आओ। नहीं, जमीन और आसमान के तमाम इंसान और जिन मिलकर भी कुरान जैसी सूरा, जो लोग इसको समझने वाले हैं, जो इसकी खूबसूरती को अप्रिशिएट करते हैं, जो इसकी अरबी को अप्रिशिएट करते हैं, उनसे पूछो कि ये कितना लाजवाल कलाम है। लेकिन अगर वो तुम्हारी मदद को ना पहुंचे तो जान रखो कि अल्लाह के इल्म से नाजिल हुआ और वो भी अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं। फिर क्या तुम मानते हो? ये इसलिए मुनकर हो रहे हैं कि दुनिया की जिंदगी ने इन्हें धोखे में डाल दिया। इन्हें बताओ कि जो दुनिया की जिंदगी में उनकी जीनत चाहते हैं, हम उनके अमाल का बदला उनको यही दे देते हैं और उनमें कोई कमी नहीं करते। यही लोग हैं जिनमें आखिरत में आग के सिवा कुछ नहीं होगा। दुनिया में जो कुछ है उन्होंने बनाया वो सब मलिया मीट हो जाएगा और उनका किया धरा बातिल हो। जो सिर्फ दुनिया चाहता है, आखिरत नहीं चाहता, तो हम उसको दे देते हैं अपनी मर्जी के मुताबिक, लेकिन फिर आखिरत में उसको कुछ नहीं मिलता सिवाय सजा के। तो क्या वो शख्स जो अपने परवरदिगार की तरफ से एक दलील पर है, फिर उसकी तायीद में उसके बाद एक गवाह भी उसके परवरदिगार की तरफ से आ जाता है, और इससे पहले मूसा की किताब भी रहनुमा और रहमत के तौर पर आई हुई है, इस कुरान का इनकार कर सकता है? हरगिज नहीं। यानी अल्लाह मियां कहते हैं कि जब मैंने अपने किसी नबी को भेजना होता है या अपनी किसी किताब को भेजना होता है, तो उससे पहले लोग उसकी पेशगोई करते हैं और उसके आने की तस्दीक करते हैं। लिहाजा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बार बार बताया कि मोहम्मद तशरीफ लाएंगे और वो तुम्हारे दीन को मुकम्मल करेंगे, तो तुम उन पर अमल करना। ठीक है, लेकिन जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए, इन्होंने पहचान लिया कि यही अल्लाह का नबी है, तो इन्होंने जानबूझ के उसकी मुखालफत करनी शुरू कर दी। इस तरह के लोग तो इस पर ईमान ही लाएंगे, और तुम्हारे मुखातबीन के इन ग्रोह में जो शख्स भी इसका मुनकर होगा उसके लिए वादे की जगह है। ए पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम इसके बारे में किसी शक में ना पड़ो, इसलिए कि यह हक है तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से, मगर अक्सर लोग नहीं। इन्हें बताओ कि इनसे बढ़कर जालिम कौन है जो अल्लाह पर झूठ करे। वो अपने परवरदिगार के हजूर पेश किए जाएंगे, वही गवाही देने वाले गवाही देंगे कि यही है जिन्होंने अपने परवरदिगार पर झूठ बांधा। सुनो, अल्लाह की लानत उन जालिमों पर जो अल्लाह की राह से रोकते हैं, अल्लाह के रास्ते को खराब करना चाहते हैं। वो ये आखिरत के मुनकर हैं, वो जमीन में खुदा की गिरफ्त से बाहर नहीं थे, ना खुदा के सिवा उनका कोई हमायती था, ताहम जो ढील हमने इनको दे रखी है, इसकी बिना पर वो यही समझते रहे इन्हें अब दोहरा अजाब दिया जाएगा, इसलिए कि ना सुन सकते थे ना देख सकते थे। वही अल्लाह है जिन्होंने वही है जिन्होंने अपने आप को घाटे में डाला, और जो कुछ घटते हैं वो सब खो जाएगा, इसमें शक नहीं। आखिरत में वही सबसे ज्यादा घाटे में होंगे जिन्होंने क़यामत का इनकार किया। इसके बरखिलाफ जो ईमान लाए, इन्होंने नेक अमल किए, अपने परवरदिगार की तरफ से झुके रहे, वही जन्नत के लोग हैं, इसमें हमेशा रहेंगे। इन दोनों फरीकों की मिसाल ऐसी है जैसे एक अंधा और बहरा हो और एक देखने वाला और सुनने वाला। क्या दोनों की हालत यकसा हो सकती है? फिर क्या सोचते नहीं हो? और इस तरह नूह को हमने उस कौम की तरफ रसूल बनाकर भेजा था। उसने अपनी कौम से कहा, मैं तुम्हारे लिए खुला हुआ खबरदार करने वाला हूँ कि अल्लाह के सिवा किसी की बंदगी ना करो। फर्स्ट हुक्म अल्लाह का, अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करो। ये कॉन्सेप्ट कि अल्लाह अपने हुकूक माफ कर देगा लेकिन हुकूकुल इबाद को माफ नहीं करेगा, तो नहीं। सबसे पहला हक अल्लाह का है, और जो अल्लाह का पहला हक नहीं मानता वो बंदों के हुकूक कैसे पूरे करेगा? ऐसा करोगे तो मैं तुम पर एक दर्दनाक दिन के अजाब का अंदेशा रखता हूँ। इस पर उसकी कौम के सरदारों ने जो मुनकर से जवाब दिया, हम तो तुम्हें अपने जैसा एक आम आदमी देखते हैं, हमारे अंदर जो अराजिल है इन्हीं को देखते हैं कि बेसमझे बूझे तुम्हारे पीछे लग गए। यानी वो कहते हैं हजरत नूह अलैहिस्सलाम को कि ये तुम्हारे पीछे जो लोग ईमान लेकर आए हैं, ये सोसाइटी के गरीब पुअर लोग हैं,
और बे सोचे समझे तुम्हारे पीछे लग गए हैं, बल्कि हम तो तुम्हें बिल्कुल झूठा ख्याल कर रहे हैं। नूह ने जवाब दिया, मेरे कौम के लोगों जरा सोचो, अगर मैं अपने परवरदिगार की तरफ से एक रोशन दलील पर हूँ, फिर उसने मुझे खास अपनी जनाब से रहमत भी अता की और तुम्हें नजर नहीं आती, तो हम जबरदस्ती तुम पर हिदायत को चिपका दे जबकि तुम उससे बेजार हो। मेरी कौम के लोगों, मैं इस खिदमत में तुम पर कोई माल नहीं मांगता, तुम्हारी हर बात मानने के लिए मजबूर हो जाऊं, मेरा अजर अल्लाह के जिम्मे है। मैं तुमसे पैसा नहीं मांगता, मैं तुमसे तनख्वाह नहीं मांगता, मैं तुमसे घर और स्टेटस नहीं मांगता, मैं सिर्फ बिला मुआवजा तुम्हें हिदायत की तरफ लेकर आता हूँ। लेकिन तुम जहालत में मुब्तला हो और मेरी बात सुनने के लिए तैयार नहीं। तुम्हारी खुशनुदी के लिए मैं इन गरीब लोगों को अपनी महफिल से नहीं निकाल सकता। जो ईमान लाए हैं वो अपने ही लिए अपने परवरदिगार से मिलने वाले हैं, उनकी कद्र कीमत का फैसला वही करेगा। मगर मैं देखता हूँ कि तुम लोग जहालत में मुब्तला हो। मेरी कौम के लोगों, अगर मैं उनको निकाल दूं तो खुदा से मुझे बचाने वाला कौन होगा? फिर क्या तुम सोचते नहीं, मैं तुमसे ये नहीं कहता कि मेरे पास खुदा के खजाने हैं, और ना मैं गैब का इल्म रखता हूँ, ना ये दावा करता हूँ कि मैं कोई फरिश्ता हूँ, और ना उन लोगों के बारे में जिन्हें तुम्हारी आंखें हकीर देखती हैं तुम्हारी तरह ये कहने की जसारत करता हूँ कि अल्लाह इन्हें कोई भलाई दे ही नहीं सकता। इनके दिलों में जो कुछ है उसे अल्लाह बेहतर जानता है। मैं अगर ऐसा करूंगा तो मैं जालिम हूँ। इस पर लोगों ने कहा, ए नूह, तुमने बड़ी बहस कर ली और बहुत बहस कर ली। अब अगर तुम सच्चे हो तो ले आओ वो अजाब जिसकी तुम हमें धमकी दे। उन्होंने जवाब दिया, वो तो अल्लाह लाएगा, घर चाहेगा, और उस वक्त तुम उसकी गिरफ्त से नहीं निकल सकते। मैं अगर तुम्हारी खैर खाही करना भी चाहूं तो मेरी खैर खाही तुम्हें कोई फायदा नहीं दे सकती। और अगर तुम्हारे इस रवैये के नतीजे में अल्लाह ने तुमको भटका देने का इरादा कर लिया, वही तुम्हारा परवरदिगार है और तुम्हें उसी की तरफ पलटना है। क्या ये कहते हैं कि हम पे चस्पा करने के लिए इस शख्स ने ये किस्सा खुद घड़ लिया? ये किस्सा कि मैं खुदा का नबी हूँ और तुम्हें खुदा की तरफ से डराने के लिए आया हूँ, ये मन घड़त बात है। क्या ये कहते हैं कि हम पर चस्पा करने के लिए इस शख्स ने ये किस्सा खुद घड़ लिया? इनसे कहो, पैगंबर, अगर मैंने ये खुद घड़ा होता, मेरे जुर्म का वबाल मेरे ऊपर था, मेरी कोई जुर्रत नहीं मैं अल्लाह की तरफ वो बातें मंसूब करूं जो उसने कही ही नहीं। ए पैगंबर, लेकिन जानते बूझते ये हकाइक को झुठलाते हैं। जो जुर्म तुम कर रहे हो उसकी जिम्मेदारी तुम्ही पर है, मैं उससे बरी हूँ। फिर नूह को वही की गई कि तुम्हारी कौम के लोगों में से जो ईमान ला चुके हैं, अब इनके सिवा कोई ईमान लाने वाला नहीं, सो उनके करतूतों पर गम करना छोड़ो और हमारी निगरानी में हमारी हिदायत के मुताबिक कश्ती बना। ये आप सब जानते हैं कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कश्ती बनाने का हुक्म दिया था, क्योंकि उनके अलावा जो लोग थे अल्लाह ने सबको तबाह कर देना था। इन जालिमों के हक में मुझसे कोई बात ना करना, ये अब गरक होके रहेंगे। नूह इस हिदायत के मुताबिक कश्ती बनाने लगा और उसके कौम के सरदार जब उसके पास से गुजरते उसका मजाक उड़ाते और जवाब देता कि अगर हमारे ऊपर हंसते हो तो जिस तरह तुम हंसते हो इस तरह एक दिन हम भी तुम पर हंसेंगे। जब खुदा की गिरफ्त तुम पर होगी, तुम्हें अजाब दिया जाएगा, तब हम भी तुम पर हंसेंगे। फिर अनकरीब जान लो कि वो कौन है जिन पर अजाब आता है, जो उन्हें रुस्वा करके रख देता है, और कहर नाजिल होता है जो उन पर नाजिल होकर ठहर जाता है। वो यही करते रहेंगे यहाँ तक कि जब हमारा हुक्म आ पहुंचा, पानी का तूफान जमीन से ओर पड़ा, तो हमने कहा हर किस्म के जानवरों के जोड़े इसमें रखो, नरो मादा दो दो, अपने घर वालों को भी इस कश्ती में सवार कर लो, सिवाय उनके जिनके बारे में मेरा हुक्म सादिर हो चुका है, उनको वो कभी जो उनको भी सवार कर लो जो ईमान लाए हैं। और थोड़े लोग थे जो उसके साथ ईमान लाए थे, नूह ने कहा इसमें सवार हो जाओ, इसका चलना और ठहरना अल्लाह ही के नाम से। ये जब हम बैठते हैं किसी सवारी में तो हम हजरत नूह की दुआ पढ़ते हैं, बिस्मिल्लाहि मजरीहा व मुर्साहा, इन्ना रब्बी लगफूर रहीम। इसका चलना और इसका ठहरना अल्लाह के नाम से है, मेरा परवरदिगार अलबत्ता बख्शने वाला है, उसकी शफकत अबदी है। वो कश्ती पहाड़ों की तरह उठती बोझों के दरमियान उनको लेकर चलने लगी, और नूह ने अपने बेटे को आवाज दी जो कुछ फासले पर अलग खड़ा था, बेटे हमारे साथ कश्ती में सवार हो जाओ और इन मुनकरों के साथ न रहो। इसने पलट कर जवाब दिया, मैं अभी किसी पहाड़ की पनाह ले लूंगा जो मुझे इस पानी से बचा लेगा। नूह ने कहा, आज अल्लाह के हुक्म के सिवा कोई बचाने वाला नहीं मगर जिस पर वो रहम फरमाए। इतने में पानी की एक मौज आई और नूह और उसके बेटे के दरमियान हाइल हो गई, और वो भी डूबने वालों में शामिल हो गया।
हुक्म हुआ, ए जमीन अपना पानी निगल ले, ए आसमान तू बारिश बरसाने से थम जा। चुनाचे पूरी दुनिया को खत्म कर दिया गया और नूह और कश्ती वालों को बचा लिया गया। चुनाचे आजमाइश खत्म हो गई, पानी उतर गया, फैसला हो चुका, कश्ती कोहे जूदी पे जाके टिक गई। सूर की महक कोहे जूदी, उस पर अल्लाह ताला ने जो कश्ती है वो हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती है, उस पर जाके टिक गई और कह दिया, इस जालिम कौम पर खुदा की फिटकार हो। नूह अपने रब को पुकारा और कहा, परवरदिगार, मेरा बेटा मेरे घर वालों में से था और इसमें शुबा नहीं कि तेरा वादा सच्चा है, तो बेहतर फैसला करने वाला है। फरमाया, ए नूह, वो तेरे घर वालों में से नहीं था, वो निहायत नाफरमान था, तो मुझसे उस चीज के बारे में सवाल ना कर जिसका तुझे इल्म नहीं। अब आप ये देखिए, ये जो हम एक नाम नेहाद इज्जत बना लेते हैं, अपने रेफरेंस, अपने रिश्ते बना के अपने आप को जन्नती कहते हैं, तो अल्लाह के यहाँ क़यामत वाले दिन आपको अपने अमाल पेश करने हैं। आप अकेले अकेले अल्लाह ताला के हुजूर में जाएंगे, अपनी नेमतों का, अपने मामलात का हिसाब किताब देंगे। तो अल्लाह ताला ने कहा, नूह को झिड़क दिया। इब्राहिम ने भी अपने बाप के लिए दुआ की। अल्लाह ने कहा, नहीं मोहम्मद, नहीं इब्राहिम, तेरे बाप को नहीं बख्शूंगा, जाहिल था और नाबकार था। और इसी तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहा कि मोहम्मद, इन मुनाफिकीन के लिए आप दुआ ना करें, सूरह तौबा में। लिहाजा मैं तुझे नसीहत करता हूँ कि अल्लाह ताला ने नूह से कहा, मैं तुम्हें नसीहत करता हूँ कि जज्बात से मगलूब हो जाने वाले ना बनो। नूह ने फौरन अर्ज किया, परवरदिगार, मैं तेरी पनाह में आता हूँ। क्या कहा? 47, रब्बे आऊज़ु बिका अन अस्अलका मा लैसा ली बिही इल्म व इल्ला तगफिरली व तरहमनी अकुन मिनल खासिरीन। मैं तेरी पनाह में आता हूँ, तुझसे कोई ऐसी चीज मांगू जिसका मुझे इल्म नहीं। अब अगर तू मुझे माफ नहीं करेगा, मुझ पर रहम नहीं फरमाएगा, तो मैं नामुराद हो जाऊंगा। इरशाद हुआ, ए नूह, उतर जा, हमारी तरफ से सलामती के साथ और बरकतों के साथ तुम पर भी और उसकी उम्मतों पर भी जो इससे जहूर में आएंगी, जो तुम्हारे साथ है। इसके बाद कुछ ऐसी उम्मतें हैं जिन्हें हम आगे बहरामंद करेंगे और उनके जराम की पादाश में उनको हमारी तरफ ऐसे एक दर्दनाक अजाब देगा। या नूह, तुम्हारे साथ जो लोग कश्ती में हैं, अगर वो ईमान नहीं लेकर आएंगे तो फिर वो भी, उनकी औलादों को भी मैं इसी तरह से रुसवा करूंगा। मोहम्मद, ये गैब की खबरें हैं जो ए पैगंबर हम तुम्हारी तरफ वही कर रहे हैं, इसलिए पहले ना तुम इनको जानते थे ना तुम्हारी कौम के लोग इनसे वाकिफ, इसलिए साबित कदम रहो। मोमिन की आला शान होती है कि वो मुश्किलात में भी साबित कदम रहता है अल्लाह की राह में। और तुम्हारी कौम के लोग इनसे वाकिफ थे, इसलिए साबित कदम रहो। अंजाम कार की कामयाबी इन्हीं के लिए है जो खुदा से डरने वाले हैं। इसी तरह आद की तरफ हमने उनके भाई हूद को भेजा। ये नूह की कौम से जो लोग आगे चले, नस्ल उनकी आगे चली, वो कौमें आद कहलाई। हमने कौम की तरफ उनके भाई हूद को भेजा, उसने उन्हें दावत दी, मेरी कौम के लोगों, अल्लाह की बंदगी करो, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। हकीकत यह है कि इसके मुकाबले में तुम महज झूठ गढ़ रहे हो। मेरी कौम के लोगों, मैं इस बात पर तुम्हारी खैर ही करता हूँ, मैं इस पर तुमसे कोई अजर नहीं मांगता। मेरा अजर तो उसी के जिम्मे है जिसने मुझे पैदा किया। फिर क्या समझते हो? मेरी कौम के लोग, अपने रब से माफी मांगो, फिर उसकी तरफ पलटो, वो तुम पर छाजों में बरसाएगा। छाजों में बरसाने का मतलब जो होता है अल्लाह ताला का, वो ये होता है, अल्लाह बेइंतहा रिस्क देगा। अल्लाह उस कौम को बेइंतहा रिस्क देगा जो अमल साले करे, तुम्हारी कुव्वत पर मजीद कुव्वत का इजाफा करेगा। तो मुजरिम होकर रुगरदानी ना करो। उन्होंने जवाब दिया, ए हूद, तुम हमारे पास कोई खुली निशानी लेकर आ, कोई मोजजा लेकर आ। और इधर हमारा ये फैसला है कि महज तुम्हारे कहने से हम अपने माबूदों को छोड़ने वाले नहीं और ना तुम्हारी बात मानने वाले हैं। हम तो यही कहेंगे कि तुम्हारे ऊपर हमारे माबूदों में से किसी की मार पड़ी है। उसने कहा, मैं खुदा को गवाह ठहराता हूँ और तुम भी गवाह रहो कि जिन्हें तुम खुदा के साथ शरीक बनाते हो, मैं उनसे बिल्कुल बरी जिम्मा हूँ। तो तुम सब मिलकर जिस तरह चाहो मेरे खिलाफ चालें चल लो, मुझे बिल्कुल मोहलत न दो। मैं अल्लाह पर भरोसा करता हूँ, अपने और तमाम परवरदिगार पर। हर जान की चोटी, चोटी वो कहते ना, बालों में जब खवातीन गुत बनाया करती थी,
تو اللہ تعالیٰ نے کہا پیشانی کے ان بالوں کو میں نے پکڑا ہوا ہے، جب تک چاہوں مہلت دوں تم کو اور جب چاہوں تمہاری رسی کھینچ لوں۔ میرا پروردگار یقیناً سیدھی راہ پر ہے، اس پہ بھی اعراض کرنے والے ہو تو میں نے وہ پیغام تمہیں پہنچا دیا جو مجھے دیکھ کر تمہاری طرف بھیجا گیا تھا۔ اب میرا رب تمہاری جگہ کسی دوسری کو اقتدار کا مالک بنائے گا، پھر تم اس کا کچھ نہ بگاڑ سکو۔ یقیناً میرا رب ہر چیز پر نگہبان ہے۔ پھر ہوا یہ کہ جب ہمارا فیصلہ صادر ہو گیا، ہم نے ہود کو اور ان لوگوں کو جو اس کے ساتھ ایمان لائے تھے اپنی رحمت سے نجات دے دی، اور اس طرح ایک نہایت سخت عذاب سے مومنوں کو بچا لیا۔ یہ تھے عاد، دل کا عاد۔ آؤ انٹروڈکشن کراتا ہوں۔ یہ تھے عاد، انہوں نے اپنے پروردگار کی آیتوں کا انکار کیا، اے قریش کے لوگوں، اس کے رسولوں کی بات نہیں مانی اور ہر جبار سرکش دشمن حق کے مقابلے کی پیروی کرتے رہے۔ آخر کار اس دنیا میں ان کے پیچھے لعنت لگا دی گئی اور قیامت کے دن بھی۔ سن لو، عاد نے اپنے پروردگار سے کفر کیا، سنو، عاد دھتکار دیے گئے۔ ہود کی قوم کے لوگ، وہ عاد کون تھے؟ ہود کی قوم کے لوگ۔ اور جب عاد پر خدا کا عذاب آیا تو پھر ایک نئی نسل ان کی چلی جو سمود کہلائی۔ اسی طرح سمود کی طرف ہم نے ان کے بھائی صالح کو رسول بنا کر بھیجا۔ اس نے انہیں دعوت دی، میری قوم کے لوگوں، اللہ کی بندگی کرو، اللہ کے سوا کوئی تمہارا معبود نہیں۔ اس نے تمہیں زمین سے اٹھا کھڑا کیا اور اس کی آبادی میں لگا دیا، اس لیے اس سے معافی چاہو، پھر اس کی طرف رجوع کرو۔ میرا پروردگار قریب ہے، اپنے بندوں کی دعائیں قبول کرنے والا ہے۔ انہوں نے جواب دیا، اے صالح، اس سے پہلے تم ہمارے لیے بڑی امیدوں کی جگہ تھے۔ جب تم نوجوان تھے تو تم اتنا خوبصورت پرسنالٹی تمہاری، اتنی اچھی باتیں کرنے والا، ہم سمجھتے تھے کہ تمہیں ہم اپنا سردار بنائیں گے، لیکن تمہیں کیا ہو گیا؟ ہم تو تم سے بڑی امیدیں لگاتے تھے، لیکن تم اچھے نکلے کہ اب ہمیں ہمارے ہی بتوں کی پرستش سے روکنا چاہتے ہو جنہیں ہمارے باپ دادا پوچھتے آئے ہیں۔ ہم تو اس چیز کے باعث جس کی طرف ہمیں بلا رہے ہو بڑے سخت شبے میں اور سخت خلجان میں مبتلا ہیں۔ اس نے کہا، میری قوم کے لوگوں ذرا غور کرو، اگر میں اپنے پروردگار کی طرف سے ایک روشن دلیل پر ہوا، جسٹ امیجن، اگر میں اپنے پروردگار کی طرف سے ایک روشن دلیل پر ہوں اور اس نے اپنی طرف سے خاص اپنی رحمت سے مجھے نوازا ہے، تو مجھے خدا کی پکڑ سے کون بچائے گا اگر میں اس کی نافرمانی؟ تو جو کچھ تم چاہتے ہو اسی سے تم میری بربادی میں اضافہ کرو گے۔ میری قوم کے لوگوں، یہ اللہ کی اونٹنی ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ جب فیصلہ ہو گیا کہ اب یہ قوم ایمان نہیں لے کر آئے گی، اللہ تعالیٰ نے کچھ دنوں کی مہلت دینے کے لیے کہ دوبارہ سوچ لیں، یہ لوگ دوبارہ سوچ لیں، اللہ تعالیٰ نے ایک اونٹنی بھیجی اور تمہاری نشانی کے طور پر لہذا اس کو چھوڑ دو، زمین میں کھائے پیے اور کسی برے ارادے سے اس کو ہاتھ نہ لگانا، ورنہ کچھ دیر نہیں گزرے گی کہ تم پر عذاب آ جائے گا۔ پھر ہوا یہ کہ انہوں نے اس کی کونچے کاٹ دی۔ کونچے میں نے کل بھی بتایا تھا کہ یہ ٹخنوں کے پاس مسلز ہوتے ہیں کہ جن پر اگر تلوار چلا کے کاٹ دیا جائے تو سڈن ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی اس اونٹنی کو اللہ نے کہا یہ وارننگ ہے، جب تک یہ زندہ ہے تم سلامت ہو، جو ہی یہ مرے گی تمہاری بربادی آ جائے گی۔ تو انہوں نے اٹھ کے اس اونٹنی کی کونچے کاٹ دی کہ یہ کون ہوتا ہے ہمیں اپنا حکم دینے والا۔ تو اس پر صالح نے خبردار کیا کہ اب 3 دن اپنی بستی میں رہو، رہ بس لو، یہ دھمکی جھوٹی ہونے والی نہیں۔ چنانچہ جب ہمارا حکم صادر ہو گیا تو ہم نے خاص اپنی رحمت سے صالح اور ان لوگوں کو جو اس کے ساتھ ایمان لائے تھے اس عذاب سے نجات دی اور اس دن کی رسوائی سے بچا لیا۔ اس میں شبہ نہیں کہ تیرا پروردگار بڑا طاقتور اور زبردست ہے۔ محمد، جن لوگوں نے ظلم کیا تھا ان کو بڑے زور کی کڑک نے آ لیا، وہ اپنے گھروں میں اوندے منہ پڑے رہ گئے، گوئے وہاں کبھی آباد ہی نہیں تھے۔ اپنے بڑے بڑے قلعوں کے اندر بے حیثیت لاشیں پڑی تھیں، بڑے بڑے۔ ان کے بارے میں کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عاد اور سمود کا پیشن تھا کہ وہ پہاڑوں کو تراش تراش کر عالیشان مقبرے بناتے تھے، محل بناتے تھے، گھر بناتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا اپنے انہی عالیشان گھروں کے اندر بے حیثیت مرے پڑے تھے، جیسے کبھی انہوں نے ان گھروں کو آباد ہی نہیں کیا تھا۔ سن لو سمود، تم نے اپنے پروردگار سے کفر کیا، سن لو سمود، دھتکار دیے گئے۔ اور لوط کے معاملے میں بھی یہی ہوا کہ ہمارے فرشتے ابراہیم کے پاس خوشخبری لے کر آئے، انہوں نے پوچھا سلامتی ہو؟ ابراہیم نے جواب دیا تم پر بھی خدا کی سلامتی ہو۔ پھر کچھ دیر نہ گزری تھی کہ ابراہیم ایک بنا ہوا بچڑا ان کی مہمانی کے لیے لے آیا۔
لیکن جب دیکھا کہ ان کے ہاتھ اس کی طرف نہیں بڑھے تو اسے اجنبیت محسوس. حضرت ابراہیم کے پاس یہ فرشتے نوجوانوں کی صورت میں گئے تھے، اور ظاہر بات ہے کہ فرشتوں کے معاملے میں ہمیں تو یہی پتا ہے کہ وہ ہماری ولی غذا نہیں کھاتے، کہ کیا کھاتے ہیں کیا نہیں کھاتے یہ اللہ کو پتا ہے، لیکن وہ ہماری ولی نہیں کھاتے. تو جب حضرت ابراہیم ان کی مہمان نوازی کے لیے ایک بچڑے کو روسٹ کر کے لے کر آئے اور ان سے کہا کہ پلیز کھائیے، تو وہ انہوں نے ہاتھ نہیں بڑھایا، بار بار اصرار کے بعد بھی ہاتھ نہیں بڑھایا. تو حضرت ابراہیم کو ڈر محسوس. انہوں نے کہا یہ انسان نہیں کوئی دوسری مخلوق ہے، اور ان کا دھیان فوراً حضرت لوط کی طرف گیا. حضرت لوط علیہ السلام ابراہیم کے ساتھ والی بستی میں رہتے تھے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ پتا تھا کہ وہ ہم جنس پرستی ان کے مرد کرتے ہیں. لہذا میرا یہ انشاءاللہ اگلا آرٹیکل اسی ٹاپک پہ ہے، اس میں نے تورات کے بھی ریفرنس دیے ہیں، تو کائنڈلی اس کو ضرور پڑھیے گا. تو جب دیکھا کہ ان کے ہاتھ ان کی طرف نہیں بڑھے تو ان سے اجنبیت محسوس کی، دل میں کچھ ڈرنے لگا. انہوں نے کہا ڈرو نہیں، ہم قوم لوط کی طرف سے بھیجے گئے ہیں. ابراہیم کی بیوی پاس ہی کھڑی تھی، سارا خوشی سے ہنس پڑی. پھر ہم نے اس کو اسحاق اور اسحاق کے بعد یعقوب کی بشارت دی. وہ بولی ہائے شامت، اس عمر میں بچہ جنوں گی جبکہ میں بوڑھی ہوں اور میرا شوہر بھی بوڑھا ہے، یہ تو بڑی عجیب بات ہے. فرشتوں نے کہا خدا کی بات پر تعجب کرتی ہو ابراہیم کے گھر والوں، تم پر اللہ کی رحمتیں اور اس کی برکتیں ہیں. یقینا اللہ بڑی صفات والا اور بڑی شان والا ہے. پھر جب ابراہیم کا خوف دور ہوا، اسے بشارت مل گئی، تو وہ قوم لوط کے بارے میں ہم سے بحث کرنے لگا. یعنی اس نے کہا یا اللہ تو نہ لوط کی قوم کو برباد کر، یا اللہ نہ کر، دیکھو میں اتنے لوگ نکال دوں تو بچا دے گا. اللہ نے کہا ہاں اتنے لوگ اگر نہیں برائی کریں گے تو میں عذاب نہیں دوں گا. بات بڑھتے بڑھتے 10 پر آئی، اور ابراہیم 10 بھی ایسے سالے لوگوں کو نہیں نکال سکا جو ہم جنس پرستی میں مبتلا نہ ہو. تو اللہ قوم کے لوط کے بارے میں بحث کرنے لگا. حقیقت یہ ہے کہ ابراہیم بڑا ہی بردبار، بڑا درد مند اور اپنے پروردگار کی طرف بڑا دھیان رکھنے والا تھا. ابراہیم یہ بحث چھوڑو، تمہارے پروردگار کا حکم ہو چکا ہے اور اب ان لوگوں پر وہ عذاب آنے والا ہے جو لوٹایا نہیں جائے گا. اس کے بعد جب ہمارے فرشتے لوط کے پاس پہنچے تو اس کے آنے سے بہت رنجیدہ اور دل تنگ ہوا. ابھی ان کو نہیں پتا تھا کہ یہ فرشتے ہیں اور میری قوم کو تباہ کرنے آئے ہیں. انہوں نے تو سمجھا کہ یہ بہت ہی خوبصورت لڑکے ہیں اور میری قوم ان کو چھوڑے گی نہیں. تو اس کی قوم کے لوگ یہ دیکھ کر کہ خوب روح لڑکے آئے ہیں، بے اختیار دوڑتے ہوئے اس کے پاس آ پہنچے. پہلے سے وہ ایسی ہی بدکاریوں کے عادی تھے. اس نے کہا میری قوم کے لوگوں، یہ میری بیٹیاں ہیں، یہ تمہارے لیے زیادہ پاکیزہ ہیں، اس لیے خدا کا خوف کرو، میرے مہمانوں کے معاملے میں مجھے رسوا نہ کرو. ارے اپنی بیویوں کے پاس جاؤ، ان کے ساتھ جائز طریقے سے اپنی خواہش کو پورا کرو، اور یہ میرے مہمان لڑکے ہیں، خدا کے لیے مجھے رسوا نہ کرو. تو انہوں نے کہا کیا میں تم میں ایک بھی انسان بھلا نہیں؟ انہوں نے جواب دیا تمہیں معلوم ہے کہ تمہاری بیٹیوں پر ہمارا کوئی حق نہیں، تم اچھی طرح جانتے ہو جو کچھ ہم چاہتے ہیں. اس نے کہا کاش میرے پاس تم سے مقابلے کی طاقت ہوتی یا میں کسی مضبوط سہارے کی پناہ لے سکتا. فرشتوں نے کہا اے لوط، ہم تمہارے پروردگار کی طرف سے بھیجے. انہوں نے ڈسکلوز کیا فرشتوں نے کہ تم ڈرو نہیں، ہم انسان نہیں، ہم فرشتے ہیں اور ان کا صفحہ چٹ کرنے آئے ہیں. مطمئن رہو تمہارے قریب بھی نہیں آ سکیں گے. تو اپنے اہل عیال کو لے کر رات رہے نکل جاؤ اور تم میں کو پلٹ کر نہ دیکھے. تمہاری بیوی تمہارے ساتھ نہیں جائے گی، وہ عذاب پانے والوں میں پیچھے رہ جائے گی کیونکہ وہ بھی اپنی قوم کی طرفدار تھی. اور ان پر عذاب کے لیے صبح کا وقت مقرر ہے. تم پریشان نہ ہو، بس صبح کا وقت آنا ہی چاہتا ہے. کہ جب ہمارا حکم پہنچا ہم نے اس بستی کو تل پٹ کر دیا اور اس پر پکی ہوئی مٹی کے پتھر برسائے طے بتائے جو تمہارے پروردگار کی طرف سے خاص نشان لگے ہوئے تھے کہ جس کو لگیں گے وہ ایک بھس کی طرح ہو جائے گا. اور وہ ظالموں سے کچھ دور نہیں تھا. مدین کی طرف ان کے بھائی شعیب کو رسول بنا کر بھیجا. مدین ایک علاقہ تھا، یہ وہ علاقہ تھا جن کی طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام ہجرت کر کے گئے. تو ان کے اندر ایک بیماری یہ تھی کہ وہ ناپ تول میں کمی کرتے. ناپ تول میں جب انسان شرک کرتا ہے تو وہ ساری برائیوں میں پڑ جاتا ہے. تو لہٰذا شرک تو ایک بڑا جرم تھا ان کا، لیکن اس کے ساتھ یہ ناپ تول میں کمی کرتے تھے، ملاوٹ کرتے تھے اور کم تول کے دیتے تھے.
تو حضرت شعیب علیہ السلام نے ان کو منع کیا. اس نے دعوت دی میری قوم کے لوگوں اللہ کی بندگی کرو, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, ناپ تول میں کمی نہ کرو, میں تمہیں خوشحال دیکھتا ہوں مگر مجھے تم پر ایک ایسے دن کے عذاب کا اندیشہ ہے جو پھیرنے والا ہے. میری قوم کے لوگوں ناپ اور تول کو ٹھیک انصاف کے ساتھ پورا رکھو اور لوگوں کو ان چیزیں گھٹا کر نہ دو, زمین میں فساد پیدا کرتے نہ پھرو, اللہ کا دیا ہوا نفع تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم سچے ہو, مجھے سمجھانا ہی ہے تو میں تم پر نگران مقرر نہیں کیا گیا. انہوں نے جواب دیا, اے شعیب کیا تمہاری نمازیں تمہیں یہ سکھاتی ہیں کہ ہم ان لوگوں کو چھوڑ دیں جنہیں ہمارے باپ دادا پوچھتے ہیں؟ بس ایک ہی ریزن, میرے باپ دادا غلط کیسے ہو سکتے ہیں. ابو جہل نے بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی کہا. ابو جہل نے کہا, اے محمد کیا تو ہمیں, حالانکہ بھتیجے تھے, کیا تو ہمیں اپنے باپ دادا کے راستے کو چھوڑنے کے لیے کہتا ہے؟ میری غیرت اس کے خلاف ہے. یہ انا ہے جو انسان کو اللہ کے خلاف کرتی ہے. لہذا باپ دادا پوچھتے رہے اور اپنے مال میں ہم اپنی مرضی سے خرچ نہ کر سکیں. تمہاری نگاہ میں سب اگلے پچھلے بیوقوف اور گمراہ تھے, ہمارے اندر بس تم ہی ایک دانش مند اور راست باز آدمی رہ گئے ہو. ابھی بھی اگر لوگوں کو کہا جائے نا کہ آپ لوگ یہ کام غلط کرتے ہو, یہ کام صحیح نہیں ہے, تو آگے سے جواب آتا ہے ایک تم ہی رہ گئے تھے جس کو یہ بات سمجھ میں آنی تھی. کیا ہمارے جو دوسرے لوگ ہیں ان کو سمجھ نہیں آئی ہوگی؟ یہ ایک جاہلانہ طریقہ ہوتا ہے. مومن, ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا علم مومن کی میراث ہے, علم مومن کی پراپرٹی ہے, جائیداد ہے, تمہیں جہاں سے بھی وہ ملے وہ لے لو. تو زندگی کے آخری موڑ پر بھی اگر آپ کو یہ ریئلائزیشن ہوتی ہے, او ہو یہ تو میں غلط کر رہا ہوں, تو فوراً اپنے رب کے سامنے جھک جائیے اور اس سے معافی مانگیے, کیونکہ یہی طریقہ ہے جو آپ کو راہ راست پر رکھے گا. صاف نیت کے ساتھ, اچھی نیت کے ساتھ اگر غلطی بھی ہو جائے گی تو اللہ معاف کرے گا, لیکن جان بوجھ کر غلطی کرنا اور غلط راستے کو اپنانا اس کی کوئی معافی نہیں. تو تمہاری نگاہوں میں سب اگلے پچھلے بے وقوف اور گمراہ تھے اور ہمارے اندر بس تم ایک دانش مند راست باز آدمی تھے. اس نے کہا میری قوم کے لوگوں ذرا غور کرو, اگر میں اپنے پروردگار کی طرف سے ایک روشن دلیل پر ہوں اور اس نے وہی کی صورت میں مجھے ایک رزق حسن بھی اپنی طرف سے عطا فرمایا تو اس کے سوا کس چیز کی دعوت دوں. میں ہرگز نہیں چاہتا کہ تمہاری مخالفت کر کے وہی کام کروں جس پہ میں تمہیں روک رہا ہوں. میں تو صرف اصلاح چاہتا ہوں, جس حد تک کر سکوں اس کی توفیق مجھے اللہ سے ملے گی. میں اسی کی طرف بھروسہ کرتا ہوں اور اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں. میری قوم کے لوگوں, میرے خلاف تمہاری ہر درمی کہیں یہ نوبت نہ پہنچے کہ تم پر وہی آفت آ پڑے جو نوح کی قوم, ہود کی قوم, صالح کی قوم اور لوط کی قوم پر آئی. تو تم ان سے زیادہ دور نہیں, اور دیکھو خیریت چاہتے ہو تو اپنے پروردگار سے معافی مانگو, پھر اس کی طرف پلٹ کر آؤ. حقیقت یہ ہے کہ میرا پروردگار نہایت مہربان اور بڑی محبت والا ہے. اور انہوں نے دیکھا ہے شعیب تمہاری بہت سی باتیں ہمیں سمجھ میں نہیں آتی, ہمیں تو دیکھ رہے کہ ہمارے درمیان تم ایک کمزور آدمی ہو, تمہاری برادری نہ ہوتی, یعنی تمہارا قبیلہ تمہیں پروٹیکٹ کرنے والا نہ ہوتا تو ہم تمہیں سنسار کر دیتے, تم ہم پر کبھی بھاری نہیں ہو. شعیب نے کہا میری قوم کے لوگوں, کیا میری برادری تم پر خدا سے زیادہ بھاری ہے؟ اس کا تمہیں خوف ہے اور خدا کو تم نے بھلا کر اسے پوچھ ڈال دیا. حقیقت یہ ہے کہ جو کچھ تم کرتے ہو میرا پروردگار اس کا احاطہ کیے ہوئے. میری قوم کے لوگوں جو کچھ تم کر رہے ہو اپنی جگہ کیے جاؤ, میں بھی کر رہا ہوں, تمہیں انقریب معلوم ہو جائے گا کہ کس پر وہ عذاب آتا ہے جو اس کو رسوا کرے گا اور کون اپنی باتوں میں چھوٹا ہے. تم انتظار کرو, میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرتا ہوں. اس پر جب ہمارا حکم صادر ہوا تو ہم نے شعیب کو اور ان لوگوں کو جو اس کے ساتھ ایمان لائے تھے خاص اپنی رحمت سے نجات دی, اور جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ان کو کڑک نے آ لیا اور وہ اپنے گھروں میں اوندے منہ پڑے رہ گئے, گویا اس میں کبھی بسے نہیں تھے. سنو مدین والے بھی دھتکار دیے گئے جیسے سمود والے دھتکار دیے جاتے ہیں. اس طرح موسیٰ کو ہم نے اپنی نشانیوں کے ساتھ ایک کھلی سند دلیل کے ساتھ فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف بھیجا. انہوں نے فرعون کی بات مانی تو انہوں نے فرعون کی بات مانی, درا حال جی کہ فرعون سچا آدمی نہیں تھا. قیامت کے دن وہ قوم کے آگے آگے ہوگا اور انہیں دوزخ میں لے اتارے گا. کیا ہی برا ٹھکانہ ہے جس میں فرعون اور اس کے پیروکار اتریں گے. ان کے پیچھے دنیا میں بھی لعنت اور آخرت میں بھی کیا ہی برا صلہ ہوگا جو ان کو دیا گیا.
یہ ان بستیوں کے सरगुज़श्ते हैं जो हम तुम्हें सुना रहे हैं, इनमें बाज खड़ी हैं और बाज की फसल कट चुकी है। हमने इन पर कोई जुल्म नहीं किया, बल्कि इन्होंने खुद अपने ऊपर जुल्म किया था। फिर तेरे परवरदिगार का हुक्म सादिर हुआ, तुमके वो माबूद इनके कुछ भी काम ना है, जिन्हें खुदा के सिवा पुकारते थे, इनकी बर्बादी के सिवा उन्होंने इन लोगों के हक में किसी चीज का इजाफा नहीं किया। तेरा परवरदिगार जब बस्तियों को पकड़ता है और वो जुल्म कर रही होती हैं, तो अल्लाह की पकड़ फिर ऐसे ही होती है। हकीकत है कि उसकी पकड़ बड़ी दर्दनाक और सख्त है। इसमें यकीनन उन लोगों के लिए बड़ी निशानी है जो आखिरत के अजाब से डरे, एक ऐसे दिन में जिस दिन सब लोग इकट्ठे किए जाएंगे और वो हाजिरी का दिन होगा, और हम उसमें बस एक गिनती की मुद्दत के लिए टाल रहे हैं। यानी हम तुम्हारे 50,000 साल के मुताबिक हमारा एक दिन है। तुम हमारे सिस्टम को नहीं जानते, तुम समझते हो कि तुम्हारे यहाँ देर है, मगर हमारे यहाँ वो जल्दी होती है। और वो हाजिरी का दिन होगा, हम उसको बस एक गिनती की मुद्दत के लिए डाल रहे हैं। जब वो दिन आ जाएगा तो कोई शख्स खुदा की इजाजत के बगैर कलाम ना कर सकेगा। फिर लोगों में से कुछ बदबख्त होंगे, कुछ नेक बख्त। तो जो बदबख्त होंगे वो दोजख में जाएंगे, इन्हें वहां चीखना चिल्लाना होगा और उसी में पड़े रहेंगे जब तक इस आलम के जमीन और आसमान कायम है, इल्ला ये कि तेरा परवरदिगार कुछ और चाहे। इसमें शक नहीं कि तेरा परवरदिगार जो चाहे कर गुजरने वाला है। रहे वो जो नेक बख्त हैं तो वो जन्नत में होंगे, इसी में रहेंगे जब तक जमीन और आसमान। अब नए जमीन और आसमान जो बनेंगे, क़यामत के बाद नए जमीन और आसमान बनेंगे, वो हमेशा कायम रहेंगे। तो अल्लाह ताला ने कहा, जब मेरे ये जमीन और आसमान हमेशा कायम रहेंगे, तो तुम्हारी जिंदगियां भी हमेशा की हैं, उसकी नेमतें भी हमेशा की होगी। कभी बुढ़ापा नहीं आएगा, कभी बीमारी नहीं आएगी, कभी तंगदस्ती नहीं आएगी, कभी बदकिस्मती नहीं आएगी, और इसी में रहेंगे जब तक जमीन और आसमान है। इल्ला ये कि तेरा परवरदिगार चाहे। अल्लाह की तरफ ऐसी अता के तौर पर कभी मुनकते खुदा के इनाम नहीं होंगे। तो ए पैगंबर, तुम इन चीजों के मामले में किसी तरह दुध में न पड़ो। जिन्हें ये पूछते हैं ये इसी तरह पूछ रहे हैं जिस तरह इनके बाप दादा पूछते रहे। हमारा फैसला है कि इनका हिस्सा हम भी बगैर किसी कमी के इन्हें दुनिया में पूरा पूरा दे दें। हमने मूसा को किताब दी तो इसके बारे में इस तरह इख्तलाफ किया। तेरे परवरदिगार की तरफ से अगर एक बात पहले तय न कर दी गई होती तो इनके दरमियान इख्तलाफात का फैसला हो चुका होता। हकीकत यह है कि जो कुछ तुम पेश कर रहे हो उसकी तरफ से ये लोग शक में पड़े हैं, जो उलझा देने वाला है। तो मुतमईन रहो, तुम्हारा परवरदिगार इनमें से हर एक के लिए उसके अमाल का पूरा पूरा बदला देगा। जो कुछ ये कर रहे हैं इसे यकीनन बाखबर है। तो तुम साबित कदम रहो खुदा के दीन में, जैसा कि तुमको हुक्म दिया गया, और वो भी जिन्होंने तुम्हारे साथ अपने परवरदिगार की तरफ रजू किया, और कभी टेढ़े रास्ते पर ना चलना। इसमें शुबा नहीं कि जो कुछ तुम कर रहे हो तुम्हारा अल्लाह उसे देखता है। उसकी तरगीब और तरहीब के बावजूद इन जालिमों की तरफ सर न झुकाना, वरना तुम्हें भी आग आ जाएगी और खुदा की सिवा तुम्हारा कोई हामी ना होगा। फिर कहीं से भी मदद ना पाओ। देखो पैगंबर, इस राह में अल्लाह के साबित कदमी दिखाओ। दिन के दोनों हिस्सों में नमाज का एहतमाम करो। रात के अवाइल में हकीकत यह है कि नेकियां बुराइयों को दूर करती हैं, और ये याद दहानी है उन लोगों के लिए जो याद दहानी हासिल करना चाहें। और ए मोहम्मद, सबर करो, इसलिए कि अल्लाह उन लोगों का अजर जाया नहीं करेगा जो खूबी करने वाले हैं। यानी अल्लाह ताला कहता है कि तुम नमाज का इत्माम करो, अल्लाह के करीब हो जाओ, माफिया मांगो, अल्लाह तुम्हारे सारे गुनाह माफ कर देगा। फिर इस पर भी गौर करो, ऐसा क्यों ना हुआ कि तुमसे पहले उम्मतों में ऐसे अहले खैर होते जो लोगों को जमीन में फसाद पैदा करने से रोकते। ऐसे लोग निकले भी तो बहुत थोड़े, जिन्हें हमने उनसे निजात दी, और जालिम जिस ऐश में थे उसके पीछे पड़े रहे, और वो थे ही मुजरिम लोग। ए पैगंबर मोहम्मद, तेरा परवरदिगार ऐसा नहीं कि बस्तियों को उनके जुल्म की पादाश में हलाक कर दे, जबकि उनके बाशिंदे इस्लाह करने वाले। यानी जब तक एक खास तबका किसी सोसाइटी में सलाह करता है, इस्लाह करता है, लोगों को बताता है, लोगों को रोकता है, तब तक अल्लाह उस कौम पर अजाब नहीं भेजता। जब सारे के सारे लोग कूड़ा क्रिकेट बन जाते हैं तो अल्लाह ताला कहते हैं कि फिर अब इनका दुनिया में रहने का जवाब नहीं। तो अल्लाह आद और समूद की कौमों की तरह इनको भी हलाक कर देता है। तेरा परवरदिगार चाहता तो तमाम इंसानों को एक ही गुरोह बना देता, मगर उसने ऐसा नहीं किया, बल्कि इन्हें इरादा और इख्तियार अता फरमाया। तो अब यही होगा कि वो हमेशा इख्तलाफात में रहेंगे, सवाए उनके जिन पर तेरा परवरदिगार रहम फरमाए। उसने इसीलिए इनको पैदा किया कि वो अपने इख्तियार से फैसला करें। सो तेरे परवरदिगार की बात पूरी हुई जो उसने कही थी कि क्या जिन और क्या इंसान, मैं सबसे जहन्नुम को भरूंगा। जिन भी जाएंगे, इंसान भी जाएंगे। वो जिन जाएंगे जो गुमराह हुए, और वो इंसान जाएंगे जो उनके पीछे लगे। ए पैगंबर, रसूलों के वाकयात हम तुमको सुना रहे हैं,
جس سے تمہارے دل کو مضبوط کریں۔ سیما جی یہ والا جواب ہے، بار بار ہم اس لیے سنا رہے ہیں اے مسلمانوں اور اے محمد، تاکہ تمہارے دل کو مضبوط کریں، ان کے اندر تمہارے پاس حق آیا اور ماننے والوں کے لیے اس میں نصیحت و یاد دہانی ہے۔ ان سے کہہ دو پیغمبر جو نہیں مان رہے اپنے طریقے پر کرو، جو چاہتے ہو ہم اپنے طریقے پر کریں گے، تم بھی انتظار کرو خدا کے فیصلے کا، ہم بھی انتظار کرتے ہیں، اور زمین و آسمان میں جو کچھ ہے سب خدا کے پاس ہے، تمہارے معاملات اسی کی طرف رجوع کیے جاتے ہیں، تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسی کی بندگی کرو، اسی پر بھروسہ کرو، تم لوگ جو کچھ کر رہے ہو تیرا پروردگار اس سے بے خبر نہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مسلمانوں کو تسلی دی، حق کی راہ میں جو محنت مشقت تم کر رہی ہو اللہ کی نگاہوں کے سامنے ہے، اللہ اس کو دیکھ رہا ہے، تمہیں ہمیشہ خدا تمہارے کام میں برکت دے گا۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی لکم ولسائر المسلمین۔ انشاءاللہ تعالی پیر کو ہم سورہ یوسف